अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की पॉडकास्ट कुछ मुख्तलिफ है। मुख्तलिफ इसलिए क्योंकि आज हम बात करेंगे दो मौज़ूआत पर, लेकिन इन दोनों मौज़ूआत का ताल्लुक एक ही बुनियादी ख्याल से है, और वो है पाकिस्तान में औरतों के साथ किया जाने वाला सलूक। हमारा पहला मौजू है जेंडर हरासमेंट। जेंडर हरासमेंट से मुराद है किसी भी इंसान को उसकी जिन्स की बुनियाद पर हरासानी का निशाना बनाना। ये हमारे माशरती रवैये का इस कदर गहरा, इस कदर मजबूत हिस्सा बन चुका है कि हमें इसका एहसास भी नहीं होता। कोई भी औरत हमारी ख्यालात से, हमारे अकायद के खिलाफ कोई बात करे तो हम फौरन उसके किरदार को, उसके जिस्म को अपनी तनकीद का निशाना बनाते हैं। सूरत हाल मजीद संगीन तब हो जाती है जब ये हरासानी आती है किसी मुमताज शख्सियत की तरफ से जिन्हें ज्यादा लोग फॉलो करते हैं। हमारा आज का दूसरा मौजू है जबरी मजहब तब्दीली। आपने देखा होगा कि हाल ही में सिंध में एक 15 साल बच्ची चंदा महाराज को अगवा किया गया, उसकी जबरी मजहब तब्दीली की गई और फिर जबरी निकाह पढ़वाया गया। इस सिलसिले में हमसे बात करने के लिए मौजूद हैं फौजिया जज़दानी, जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं है, बल्कि यूं कहिए कि फौजिया अब इस पॉडकास्ट के लिए लाजिम व मलजूम हो चुकी हैं। फौजिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप आज की इस पॉडकास्ट में आई। वैसे तो ये जुमला है जो एक तरह से आप यूं कहिए कि पॉडकास्ट का आगाज इस जुमले से किया जाता है, लेकिन आज मैं आपकी खुसूसी तौर पे मशहूर इसलिए हूँ क्योंकि हम दोनों बिल्कुल मुख्तलिफ टाइम जोन्स में हैं। हाँ, बिल्कुल आप बिल्कुल। आप मिस्र में हैं, मैं ऑस्ट्रेलिया में हूँ, और हमारे टाइम जोन्स, आपकी सुबह है, मेरी शाम है। लिहाजा बहुत बहुत शुक्रिया, छुट्टी के दिन आप इस पॉडकास्ट में आए। और मेरा वीकेंड भी है। जी, आपका वीकेंड भी है, लिहाजा ये आपकी आज की शमूलियत तो मजीद खास हो जाती है। आते हैं अपने मौजू की तरफ। फौजिया, हमारी आपस में, क्योंकि इस पॉडकास्ट के अलावा भी गुफ्तगू होती रहती है, अम, जो अभी हाल ही में इमरान खान साहब ने गरीदा फारूकी के बारे में कहा है कि मैं तो खैर वो अल्फाज ही, मेरी इतनी जुर्रत नहीं है कि मैं उनको दोहरा सकूं। आपको इस चीज पे बहुत गम था, बहुत गुस्सा था, तो जरा अपने ख्यालात का इजहार कीजिए इस सिलसिले में। अच्छा, मतलब आई थिंक वही वाली आपकी बात कि मैं और आप बात करते रहते हैं, और इस वाली पॉडकास्ट की तो दरखास्त भी मैंने ही आपको जमा करवाई कि यार बहुत हो गई है और मुझे टाइम नहीं मिल रहा यहाँ पर अपने काम में एक वीलॉग निकालने का। और बल्कि एक्चुअली मैंने 2-3 दफा सोचा भी, मगर जितनी दफा मैंने उसको कोई इंस्ट्रक्ट देने की कोशिश की ना हम्म। जिसको मैं लाइट वेन में बात कर सकूं, तो मुझे उल्टी आ गई। एंड आई सेड नो, ये इतना ज्यादा तंग कर रही है बात कि इसके ऊपर लाइट वेन में बात हो ही नहीं सकती, इसको हमें थोड़ा सा सीरियस अब लेना ही होगा। अ, एक मेरे ख्याल बात इससे शुरू करते हैं, जैसे आज जो आपने शुरू में बात की ना, सिनफी रवैये और जिनसी रवैये। एक तो हमारी कौम जो है ना, वो सिन्फ और जिन्स की तफरीक को अभी तक नहीं समझ पा रही। जब भी आप सिन्फ की बात करें, जो जेंडर है जिसमें मर्द, औरत, ट्रांस और उसके अलावा जो भी अपने आप को जो कुछ समझता है, वो सारे शामिल हैं, वो सिन्फ है। आप पैदा होते हो, और जिन्स वो है जिससे आप पहचाने जाते हैं, जो आपके बर्थ सर्टिफिकेट पे निकली हुई। मगर चूंकि जब हम जिन्स का, हालांकि ये बड़े सिनोनिमस वर्ड्स हैं, मगर जब हम इनको यूज करते हैं ना, तो जिन्स के वर्ड के साथ ऑटोमेटिकली वो जिनसी बन जाता है। उधर जो छोटी ये इधर रौला है ना, वो बड़ा आगे चला जाता है, फौरन हम लुढ़क जाते हैं वहां पे। ए यूं लिखा जाता है ना, छोटी है, तो वो यूं कर्व में हम गिर से जाते हैं। तो एक तो इशू ये है। फिर दूसरा इशू ये है कि इसकी पॉलिटिकल इकोनॉमी को समझने की जरूरत है। इन अल्फाज के साथ, इन रवैयों के साथ, इन माइंड सेट्स के साथ, आप तो मुझसे बहुत छोटी हैं, हम बड़े हुए हैं, मैं, मेरे से पहली जनरेशन बड़ी हुई है, जिसमें इस तरह का पुशबैक, औरत के बारे में बात करना, औरत के किसी को औरत कहने से उसका तमस्खुर उड़ाना, उसकी इज्जत में कमी करना, उसको मतलब इंफीरियर करना, ये बहुत कॉमन होता गया। और खवातीन खुद इस तरह के मजाक के ऊपर हंसती हैं, और खुद भी रही हैं। और अब भी कई दफा होता है, वो बंदा देखिए जनानियां ये हरकत कर रहे हैं, यार व्हाट्स रॉन्ग विद द जनानी। मगर ये बातें
چونکہ سوسائٹی کے مائنڈ سیٹ میں جب آپ ایک سوشو کلچرل سیٹ اپ میں رہ رہے ہوتے ہیں تو وہ اتنی انگرین کر دی جاتی ہیں کہ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آتا. میں نے بھی بہت چیزیں انلرن کی ہیں، مگر مجھ میں اور خان صاحب میں، مجھ میں ایک پبلک ریپرزینٹیو میں، مجھ میں ایک پبلک انفلوئنسر میں، آپ تو بہت لوگ آپ کی بات مجھ سے بہت زیادہ سنتے ہیں، مگر پھر بھی میں اور آپ پبلک اسپیس کے وہ انفلوئنسر نہیں ہیں جو ایک اینکر پرسن ہوتا ہے. تو جب یہ لوگ گھٹیا زبان استعمال کرتے ہیں نا تو اس کا میگنیچیوڈ ایک ارتھ کویک کی طرح، ایک سونامی کی طرح ہوتا ہے. آپ نہیں ایکسپیکٹ کرتے. آج تک نون لیگ نواز شریف کے جلسوں میں جو بے نظیر صاحبہ کی تصاویر معاف کر کے پھینکی گئیں وہ اس کا بھگتان بھگت رہے ہیں. مچ دیٹ کے چارٹر ڈیموکریسی کے بعد اور بعد میں بلاول اور مریم کے ساتھ بھی جو ہوا اس میں انہوں نے کہا کہ ہم آئندہ غلیظ زبان کا استعمال نہیں کریں گے یا اس پہ بات نہیں کریں گے، ہم سیاست پہ بات کریں گے. میرے خیال میں اٹ واز اے ہیوج لیپ آف فیتھ. تو اس کانٹیکس میں جب آپ دیکھیں تو خان صاحب کا اب فقط ایک ان کے دو ایشو ہیں. نمبر ایک ایشو ہے کہ ہی از اے میسوجنسٹ پرسن، ہی از اے نارسسٹ پرسن. مجھے نرگسیت کہتے ہیں نا، ہاں نرگسیت ہے. ان کو اپنی ناک سے آگے نظر نہیں آتا. کاش وہ نرگسی بن جاتے، نرگسیت سے تو بہتر ہوتے. تو وہ ان کو اپنی ناک سے آگے نظر نہیں آتا. when he was in teens in his prime ان کو اپنی خوبصورتی اور اپنی گیم کی وجہ سے بہت مقبولیت ملی اور لڑکیاں all over the world will drool. انہوں نے ہر خوبصورت اور who's who خاتون کو ڈیٹ کیا ہے. they would want to be on his arm. انڈیا، پاکستان، ہالی ووڈ، بالی ووڈ، اب نام گنوانے لگے تو پھر وہ قوم یوتھ کو ذرا تکلیف سی ہو جاتی ہے. مگر ایما سارجنٹ بھی کوئی تھی. اور اس کے بعد سے ان کے کردار اور وہ جو ان کے گولڈ والے فلیٹ کی پکچرز تھی نا، they were not اتھے وہ نمازاں نہیں پڑھتے سن. انہوں نے آپ بھی کدوں نہیں آکھیا سی کہ میں نمازاں پڑھتے. تو ایک وہ ہے اس نرگسیت سے باہر نہیں نکلتے. where woman was available. خاتون صرف اویلیبل نہیں تھی، ان کو کہیں پر بھی وہ ڈسپوزیبل بھی تھی. بیکاز جس پر بھی ہاتھ رکھو وہ خاتون ان کے بازو پہ آنا چاہتی تھی. ایک یہ ایشو ہے، یہ ان کے دماغ سے نکلا نہیں. مچ کہ وہ گورا صاحب سے براؤن صاحب سے اسلامک ٹچ پہ آ گئے، مگر وہ دماغ میں وہ چیز پھنسی ہوئی ہے ان کو، تو وہ اس میں سے باہر نہیں نکل سک رہے. دوسری بات یہ کہ جب سے وہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کے ذریعے سیاست سے باہر نکلے ہیں، مجھے لگتا ہے کچھ ان کا دماغی توازن ہل گیا. تو وہ اب ان کا صرف مقصد یہ ہے کہ کچھ بھی کہہ دے وہ میڈیا میں رہے. اور چونکہ وہ جس پیراشوٹ کے ذریعے لینڈ ہوئے تھے، اس پیراشوٹ نے میڈیا کا پیڈ یا پلیٹ فارم بھی، ٹرامپلین رادر بھی ان کو پرووائڈ کی تھی کہ جب وہ کرے تو اس کو سنبھال بھی لے، اس کو ہولے ہولے ہلاتا بھی رہے اور جمپ کرتے رہے. تو پورا میڈیا ریوالوز اراؤنڈ. آج خان صاحب نے کہنا کی ہے، وہ انور مسعود صاحب کی تھی نا، اج کی پکائیے تو انہاں دے اج کی کہنا ہے. پھر جو وہ کہہ دیں، چاہے وہ غریدہ کے لیے گھٹیا الفاظ بولیں، چاہے وہ بلاول کے لیے بولیں، چاہے وہ مریم کے لیے بولیں، چاہے وہ ریپ ہوتی ہوئی عورت کے لیے بولے، کچھ بھی بولے، اس کو وہ کہتے ہیں نا، وہ بھائی جان 7 خون معاف کرا کے آئے نے. جس پریس کانفرنس میں انہوں نے غریدہ کے لیے بھی یہ بات کی، آپ سوچئے کہ اس پریس کانفرنس میں خاتون بھی تو بیٹھی تھی نا، اس نے کیوں نہیں کہا کہ میں ایک جرنلسٹ ہوں، جرنلسٹ میل فیمیل نہیں ہوتا، میں ایک پروفیشنل ہوں، تو کیا میں یہاں پر بیٹھی ہوں تو ادھر بھی تو سارے مرد ہیں نا، میں تو 2 عورتیں یا ایک عورت ہوں، تو میں مردوں میں گھسی ہوں. یہ والی بات منتھ اینڈ ہاف بیک نیشنل کمیشن آف ہیومن رائٹ نے اس کے اوپر پوری ایک نگہداشت کے ساتھ مل کر وی ہیڈ لاٹس آف ویمن گاٹ ٹوگیدر جو ڈیجیٹل اور فزیکل میڈیا میں کام کری تھی، اور غریدہ بھی وہاں پر تھی. اور ہم سب نے غریدہ کو یعنی کہ ہم نے کہا کہ ہمیں پتا ہے what you go through، اور بٹ it takes toll on you. تو انہوں نے دوبارہ ایک سٹیٹمنٹ نیشنل کمیشن آف ہیومن رائٹ نے، جو کمیٹی تھی ہماری ہیومن رائٹ کی جس نے پہلے بھی جرنلسٹ کے بارے میں اس طرح کی باتیں سنی تھی، ان کو جمع کروائی. تو آپ سوچئے سب سے پہلے کس کو تکلیف ہوئی؟ میڈم شیریں مزاری کو. انہوں نے جو نیشنل کمیشن آف ہیومن رائٹ کی چیئرپرسن ہے رابعہ جویری صاحبہ، جو ان کی سیکرٹری ہوتی تھیں جب وہ ہیومن رائٹ کی سیکرٹری تھیں جب میڈم صاحبہ منسٹر تھیں، تو انہوں نے کہا تمہیں شرم نہیں آتی؟ اینڈ شی واز لائک، اس کو کیا شرم نہیں آتی یار، وہ ہیومن رائٹ کا پورٹ فولیو ہیلڈ کر رہی ہے، وہ کہہ رہی ہے یا ایک صنفی تشدد ہو رہا ہے.
फॉर गॉड से। बट प्लस पॉइंट, तकरीर लंबी हो गई है थोड़ी, मगर प्लस पॉइंट उसका ये है कि एटलीस्ट हमारा मुआशरा सिनफी तशद्दुद को, सिनफी जहनी तशद्दुद को रिकग्नाइज कर रहा है, कॉल आउट कर रहा है। हमारे पॉलिटिशियंस जो लूज टॉक करने के अक्रॉस द बोर्ड आदी हैं, वो एटलीस्ट अपने आप को चेक कर रहे हैं, दे हैव टू बाइट देयर टंग। आई थिंक दैट्स अ पॉजिटिव। तो मैंने आप वो पूरा लैंडस्केप बता दिया। बहुत शुक्रिया फौजिया मेरी तस्दीक का भी, क्योंकि मैं भी जेंडर के लिए जेंट्स का लफ्ज़ इस्तेमाल करती आई हूँ। हालांकि जेंट्स डिफाइन करता है आपकी बायोलॉजिकल सेक्स को, और सिंफ डिफाइन करती है आपकी जेंडर को, और आपकी जेंडर वो है जिससे आप एसोसिएट करते हैं। यस। अच्छा, अब ये वाली बात अब जब हम जेंडर हरासमेंट की बात करते हैं, क्योंकि ये एक ह्यूमन राइट्स वायलेशन भी है, जेंडर हरासमेंट, इवन लाइक whether it's online, whether you are talking about it on national media or wherever. अब इसमें ये बात है कि जब हम जेंडर हरासमेंट की बात करते हैं, आपने एक बहुत अहम नुक्ता उठाया, और वो नुक्ता ये था कि अगर किसी मर्द को औरत से तशबीह दी जाती है इसलिए ताकि उसका मजाक उड़ाया जाए, ताकि उसको नीचा दिखाया जाए, ये भी जेंडर हरासमेंट के जमरे में आता है। खान साहब ने हाल ही में एक यूनिवर्सिटी में ये बात कही, और इस पे मंसूर अली खान साहब ने एक बड़ा अग्रेसिव वीडियो भी उन्होंने बनाई है, जो मैंने ट्विटर पे देखी है, एंड आई थिंक दैट इज अग्रेशन वाज वेरी जस्टिफाइड। जिसमें उन्होंने कहा बिलावल भुट्टो जरदारी को, क्योंकि इनकी पार्टी में ये बात है कि ये हमेशा बिलावल भुट्टो जरदारी को किसी ना किसी तरीके से ट्रांसफोबिक रिमार्क्स देते हैं, उनको औरत से तशबीह देते हैं। आपका इस सिलसिले में क्या कहना है कि खान साहब एक यूनिवर्सिटी में जाते हैं और एक यूनिवर्सिटी में जाकर ये बात करते हैं? फौजिया, आपका तजुर्बा है उन यूनिवर्सिटीज का जो पाकिस्तान में नहीं है, जो कि महज़ब दुनिया में है। मेरा भी ताल्लुक एक यूनिवर्सिटी से है। यूनिवर्सिटीज में इस तरह की जुबान रवा रखना, ये अब दो सवालों को जन्म देता है। पहली बात तो ये कि खान साहब ने एक बहुत ही मिसोजिनिस्ट बात की अबाउट द सिटिंग फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान, वन थिंग, एंड सेकेंड, it also tells a lot about the ethos of universities in Pakistan at the moment. आपका इस सिलसिले में क्या कहना है? बिल्कुल, आपने ना यू हैव हिट द नेल। और मैंने भी मंसूर साहब का वो दोनों भी व्लॉग देखे, एंड वो कहते हैं ठंड पै गई, क्योंकि ही एक्चुअली हिट द नेल ऑन इट्स हेड कि यार, ऐसे बंदे को तो मैं घर में ना आने दूं कि मेरे बच्चों के साथ इस तरह की जुबान इस्तेमाल ना करे। और हम ये कहा करते थे, हमारा माशरा क्यों अपनी पॉजिटिव चीजों को खोता चला गया, जहां पर घर में भी अपने से बड़े को तुम कहने पे नाराजगी का इजहार होता था, एक चपेड़ पड़ती थी। क्या मतलब है तुम्हारा, तुम क्यों कहा है, आप होता है, हाँ नहीं होता, जी होता है। हम वहां से वो कहते हैं ना, खराब होते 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 अब हम यहाँ तक आ गए हैं कि जहां हमारे लीडर, जिन जो पीट पाइपर्स हैं इस वक्त, वो कहते हैं ना, लोग कहते हैं वो मकबूलियत के उस दर्जे पे पहुंचते हुए, मैंने लगता है वो ट्वीट करा करा के महबूब आपके कदमों से लेके ना, महबूब हुण ਤੁਹਾਡੇ सिर ते इंज खलोता है ना कि महबूब तो मूत भी दवे ना, तुसी कहना वो आबशार आ रही है। मतलब आई एम सो सॉरी टू से, मगर कोई भी रैशनल बात नहीं करना चाह रहा। पहले यूनिवर्सिटी की इंतजामिया से बात करते हैं, चाहे वो गवर्नमेंट कॉलेज हो या गुजरात हो, दोनों के वीसीज छोटे एकेडमिक कैलिबर के नहीं हैं, दोनों रिकग्नाइज्ड हैं। तो आपने इजाजत दी, तो इसका मतलब है कि पंजाब की गवर्नमेंट ने प्रेशर डाला कि ये होगा। मगर वापस में फिर आप स्टैंड ले लेते ना, आप सारे कॉन्ट्रैक्ट पे नौकरियां कर रहे हैं, 60-60 साल तो तुसी उत्ते हो गए हो, 70-70 साल दे बंदे हो। कहीं पर वो कहते हैं कि आप तालीम के लिए भी खड़े ही हो जाते, कि ताकि रोल मॉडल बन जाते हैं आप अपने स्टूडेंट्स के लिए, कहने के कि अगर यूनिवर्सिटी में सियासत नहीं कर सकते, नौजवान सियासत पर बात नहीं कर जी। सकते, अपनी यूनियन नहीं बना सकते, तो फिर सियासी तकरीर की इजाजत क्यों? नंबर एक। इसका जवाब गवर्नमेंट कॉलेज के वीसी ने ये दिया था, जब पिछली दफा उनको लिया था, आई थिंक इन वन ऑफ द प्रोग्राम्स आई सॉ, उन्होंने कहा कि जी यूनिवर्सिटी में डायलॉग्स होते हैं, बिल्कुल डायलॉग होते हैं, फिर डायलॉग्स वन साइडेड नहीं होते।
اگر خان صاحب بات کرتے، اور وہ تقریب تو جو جی سی میں تھی وہ تو ایک سٹیم پروجیکٹ کے لانچ کی تقریب تھی، جی جس میں جی اس پروجیکٹ کے بارے میں پی آئی ٹی بی اور سٹیم کا پروجیکٹ تھا، اس کے بارے میں کوئی بات نہیں کرتی. یا تو آپ بات کرتے ہیں نا وہ، اور پھر اس کو آپ سیاست، آپ بھی یونیورسٹی میں رہے ہو، میں بھی ہوں، یونیورسٹی میں گروپس ہوتے ہیں، دے ڈسکس، آپ کو جگہ جگہ نوٹس بورڈ پہ لگا ہوتا ہے آج وہاں پر ہم فلانے روم میں یا لان کے فلانے کارنر میں اس کے اوپر بات کریں گے. وہ ایک اوپن پلورلسٹک ڈسکشنز ہوتی ہیں آن ویری سینسٹیو ٹاپکس. وہ کسی کو لیٹ ڈاؤن کرنے کی نہیں ہوتی. یونیورسٹی کو ہائیڈ پارک بنانے کی اجازت کس نے دی؟ یہ کیا ریگل چوک تھا جہاں پر کھڑے ہو کے آپ کسی کو بھی کچھ بھی کہتے ہیں؟ اور مجھے یہ سمجھ نہیں آتی کہ یہ ہمارا ہوموفوبک یا ٹرانسفوبک جو ایک کیڑا ہے نا، یہ مرنے کا نام کیوں نہیں لے رہا؟ ایک طرف ہمارا معاشرہ بہت ترقی کر رہا ہے، ہم نے ٹرانسجینڈر رائٹس کے اوپر ایک، آپ نے اس کے اوپر پوڈ کاسٹ بھی کیا، ہم نے قانون بھی بنا لیا، ہم ان کو جگہ بھی دے رہے ہیں، ہم ریکگنائز بھی، ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ہم ان کے ساتھ جو زیادتی اس کو ختم کریں. دوسری طرف یہ کھڑے ہو جاتے ہیں، مطلب خسرا کسی نے کہنا کوئی گل ہی نہیں ہے. تو وہ پھر ڈاکٹر میرب نے جو بات کی تھی تو انہوں نے کہا کہ جماعتیوں کو یہ لگتا ہے تو پھر خسرے نال بیاہ کر لو، وہ بھی نہیں کرنا. تو مطلب مجھے سمجھ نہیں آتی یہ کون سی ٹچ ہے. تو میرا زیادہ جو گلہ ہے وہ یونیورسٹی کی انتظامیہ سے ہے، اور وہ بہت کلیئرلی نظر آ رہا ہے کہ چونکہ وہ پرابلی پنجاب گورنمنٹ کے انڈر ہے، مگر میرا خیال ہے کہ وہ ایچ ای سی کے انڈر ہے، اور ایچ ای سی کو اس پر جواب لینا چاہیے. مگر بات یہ ہے کہ جس چیز پہ جواب لیں گے اس کا جواب یہ ہوگا ڈر گیا جے، او ڈر گئی، او ڈر گئی، ہر چیز کا ڈراؤ. آپ وہ جیت گئے انتخابی بائی الیکشن، وہ ڈر گئے، فلانا ہو گیا، ڈر گئے. اب آج دیکھیے کہ ابھی ہم چونکہ پہلے کر رہے ہیں بات توشہ خانہ ریفرنس کیس کا آنا ہے، تو وہ جی جتنے ان کے وہ جو منصور نے کہا تھا نا فوٹو کاپیاں ہیں ان کی یوٹیوبرز، انہوں نے پہلے کہا ہو سکتا ہے وہ فیصلہ خان صاحب کے حق میں دیں یہ بتانے کے لیے کہ وہ غیر جانبدار ہیں. مطلب وہ کہتے ہیں نا، یہ لٹرلی آپ نے بھی سنی ہوگی ہمارے چھوٹے ہوتے ساتھ، کڑی ہوئے گا منڈا ہوئے گا نہیں تے خسرا تے ہون تو رہا. تو یہ یا کڑی ہوئے گی یا منڈا ہوئے گا، یہ والی یہ وہی والی باتیں جو ہے نا کر کر کے، یہ ہے ہمارا کنسٹرکٹ، یہ ہے ہمارے معاشرے، یہ ہے ہمارے رویے. کون ٹھیک کرے گا؟ وی یوز ٹو ہیو ٹیچرز لائک شعیب ہاشمی، وی ہیو ٹیچرز لائک ڈاکٹر وسیم. تو ان کی کلاس میں آپ یا فیصل باری ہے، ہم اب امار علی جان ہے، الہان نیاز ہے، یہ لوگ بات کرتے ہیں، کنٹیکسچلائز کرتے ہیں ہسٹری پالیٹکس. اٹس اے گڈ تھنگ. ایک ہم نے پالیٹکس کو برا کیا، پھر ہم نے خواتین کو برا کیا. تو اس لیے جو بات پالیٹکس کے بارے میں کی جائے گی جس میں خاتون یا ٹرانسجینڈر بھی ذلیل ہوتا ہو تو اٹھ کے بیچتی ہے بھائی جان. اور ویسے ہم خواتین کی بہت عزت کرتے ہیں، وہ ہماری عزت ہے، مگر عزت رولنے چسی 3 سیکنڈ بھی نہیں لاندے، لیندے بھی ایسی ہوتی این جی ہیں. تو یہ مجھے مطلب اس پیتھیٹک. بالکل جی، یہ ایک بہت ہی پریشان کن بات ہے. اٹس ویری ڈسٹربنگ آن مینی لیولز. یس. فوزیہ، میں یہاں پہ آپ کی اس بات سے اتفاق کروں گی کہ یہ چیز ہمارے سوشل اسکرپٹس کا حصہ بن چکی ہے، اور جب بھی کوئی چیز اوور دا پیسج آف ٹائم سوشل اسکرپٹس کا حصہ بنتی ہے تو وہ آپ سے غیر ارادی طور پر ہوتی ہے. آپ کو کرتے ہوئے اس چیز کا احساس نہیں ہوتا کہ آپ غلط کر رہے ہیں یا صحیح. مثال کے طور پر جیسے ہمارے سوشل اسکرپٹس کا حصہ ہے جینڈر سیگریگیشن پاکستان میں، ہاں تو وہ ہاں ہم غیر بالکل. ارادی طور پر کرتے ہیں. وہ یہ ہاں نہیں کہ ہم بالکل we are putting an effort to segregate ourselves from another gender. That has become a part of our like that's way it's like I don't know, we can't even define it. It becomes natural. it کئی becomes دفعہ آپ natural, yeah, because that's a part of your خود بھی ہو yeah. جاتا ہے، خود ہی ہو جاتا ہے. بالکل بالکل. تو وہ یہی بات ہے کہ عورتوں کو کمتر سمجھنا، ان کو آبجیکٹیفائی کرنا، جس طریقے سے آپ نے پہلے فرمایا کہ عورتوں کو ڈسپوزیبل سمجھنا، ان کو جسم سے آگے نہ سمجھنا، کیونکہ اگر آپ ایک شخص کو انسان سمجھیں گے تو پھر تو آپ اس سے ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں نا کہ ہاں وہ اپنی رائے کا اظہار بھی کرے گا. وہ سارا وقت like a woman wouldn't always be dressed up like a pretty doll. She is a human being with a brain, with an opinion of her own. برین. ہاں اللہ تو میاں گناہ ہی نہ دے رہے. تو یہ والی جو چیز ہے میرے خیال میں یہ جو ایک
अल्फा मेस्कुलिनिटी है उसके लिए बर्दाश्त करना हाँ। जरा मुश्किल हो जाता है। अब मेरा इस सिलसिले में एक और सवाल है, और वो सवाल ये है कि खान साहब की फॉलोअर्स में बहुत बड़ी तादाद खवातीन की है। अल्लाह तेरा भला करे। यस। खवातीन की तादाद है, और आप भी ट्विटर पर काफी एक्टिव हैं। आप देख रही होंगी कि जिस तरीके से अभी कुछ दिन पहले भी उनकी एक फॉलोअर हैं जिन्होंने कहा कि खान साहब ने मेरे लिए स्टैंडर्ड्स इतने हाई कर दिए हैं कि आई कांट या गेट मैरिड। तो आई मेरे आई लिए सो शादी बिट करनी माई है। टंग, आई सो बिट माई टंग के मैंने लिखने के, बाजी यू आर बेटर ऑफ अल्लाह दी कसमें विदाउट इवन गेटिंग मैरिड। एग्जैक्टली शुक्र तो वो कर। चीज। सॉरी मैं बात काट रही हूँ जी। आपकी। मैंने भी यही लिखा था जब इन्होंने इस तरह की खान साहब ने बातें की थी ना, तो मैंने यही लिखा था कि कौम में यूथ की जितनी खवातीन या उनकी फॉलोअर्स है ना, उनको चाहिए कि वो इस अपने बाप का बुत बना लें। और जो मर्द हैं वो रोज दो नफल दुआ करके करें कि हमारी बेटियों को ऐसा ही दामाद मिले जो ऐसे ट्रीट करे आपकी बेटियों को। फिर आपको पता चलेगा। एक मिनट को सोचे ना, अपनी बेटी सामने बिठा के दुआ करें, अल्लाह मियां मियां मेरा दामाद जो है ना इमरान खान जैसा हो, जिसकी इलिजिटमेट औलाद हो, जिसके ऊपर बहुत, जिसकी जिंदगी काफी हमारे कैरेक्टर के लिहाज से दागदार रही हो, इसका बॉल पॉइंट की फेल्ट टिप की निब जैसा भी जो है ना किसी औरत के ऊपर हो ना, तो उसको आप वो कहते हैं ना रंडी मल्ले में छोड़ के आएंगे, उसका तो खानदान तबाह कर देंगे। मगर खान साहब तो चूंकि अजीम है और वो पूजने के लायक हैं, तो फिर दुआ कीजिए ना कि आपकी बेटियों को ऐसा ही दामाद मिले जो 3 4 शादियां करने पे बिलीव करता हो, जो आपकी बेटियों को इस तरह टेंट बना के रखे, और जो वो चाहती हैं उनको भी। और मैंने तो एक और भी कहा था कि वो नहीं होता, एक वैकिंग डॉल सी होती है, या वो बडावा जो होता है ना, वो बांदर या डब्बा खोलो बांदर निकलता है, बांदर टिंग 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 करना शुरू कर देता है। तो वैसा कोई खान साहब का बुत बना ले, जो निकले ना तो खान साहब के हाथ में एक छितर हो मिसोजनी का, तो उसको पास रखे ना इधर पास, तो टक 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 वो आप पे मारता है, आपको तसल्ली होगी अब बजी से मिसोजनी दे छितर खाते ने। कौम है कि बाप है ना तरबियत कर रहे, करा लो तरबियत। फिर कबो ना अपने अब्बा ही नु, मतलब आप अपने बाप से तो लड़ सकते हैं, मगर आप क्या कहोगे यार, जिधर आप इतना पागल करे हो। एक वो बाप जो सुन रहा है इस बात को, जो अपने आप को कौम का बाप कहता है, और वो ये सुन रहा है कि जो जलसे में बच्चियां खड़ी हैं 18 19 साल की, वो कहती हैं आप मुझे बस अपने पास बुला लें। दूसरी कहती है मेरी अम्मी जो है ना वो उनसे शादी करना चाहती है, मेरे अब्बू को कोई इतराज नहीं, और मैं तो उस अब्बे नु लभना चाहनी है कि हुण बगैरती ते किन्नू कत्ल करना है तुसी। अगर ये बात ऐसे किसी और के लिए कही होती उन्होंने, तो ये होता कि आपकी बेटी ये कहे कि मैं ये पसंद की शादी करना चाहती हूँ, तो आप ऊपर से लेकर नीचे तक आप लड़की को जो है ना गला दबा देते हैं साले उसका। मगर अगर वो ये कह रही है और वो टिकटॉक पे वायरल हो रहा है, वो हर जगह वायरल, तो खान साहब भी कर रहे हैं, तो उस अब्बे ते भी लख दी लानत है। ये तरबियत है? मतलब कौन सी तरबियत की हम बात कर रहे हैं, कौन सी सकाफत, लाइक व्हाट यार, कल्चर इस्लाम किसकी बात कर रहे हैं हम, जिसमें बाप जो है वो खवातीन के बारे में घटिया मजाक करता हो, तो क्या मैं उस बाप पर वुड आई फील प्राउड अबाउट इट? एक बाप का जो एक एक दर्जा है या एक ह्यूला होता है, आप कहते हैं कि किसी को आप मैं अपने बाप के मुकाबले में समझता हूं, तो आप ये इट्स हाईएस्ट लेवल ऑफ रिस्पेक्ट आप किसी को दे सकते हैं। तो आप इस तरह वाले को देना चाहते हैं जिसमें ये सारी चीजें हैं? स्टॉप इट यार। बिल्कुल, ये एक बहुत ही परेशान कुन बात है कि क्योंकि जैसा कि आपने फरमाया कि खान साहब को इस मुल्क के करोड़ों लोग फॉलो करते हैं। यस। तो जो ये बात करते हैं वो बात ऐसी बात नहीं है कि जैसे हमने घर में बात कर ली या हमने व्हाट्सएप पे आपस में बात कर ली या चले जी वो बात हुई, वो बात आई गई होगी। हालांकि जो हम भी बात करते हैं, मुझे तो जाती तौर पे ये लगता है, और अगर हम थ्योरी के हिसाब से भी देखें तो वो हर शख्स जो भी एक माशरे का हिस्सा है, जो भी बात कर रहा है, उसका असर हो रहा है माशरे के सोशल स्क्रिप्ट्स पर। लिहाजा कोई भी एब्सोल्युटली। बात, कोई भी मजाक बेमायनी नहीं होता। लेकिन अगर एक ऐसा शख्स जो इतनी बड़ी पॉलिटिकल पार्टी का लीडर है, जिसके बारे में कहा जाता है कि वो इस वक्त मकबूलियत के पता नहीं कौन से आसमान को छू चुके हैं, तो मेरे ख्याल में ये बात खासी परेशान कुन है।
फौजिया, आपने बड़े ही जामे और मुदल्लल अंदाज में रोशनी डाली है खान साहब के मिसोजिनिस्ट बिहेवियर पे। लेकिन यहाँ पर एक बात और भी है जो हमें मलहूज़ खातिर रखनी होगी, और वो ये कि ये एक अमूमी माशरती रवैया है जो कि सिर्फ खान साहब की तबीयत खासा नहीं है। मिसाल के तौर पे मैं सिर्फ एक मिसाल दे रही हूँ, वो ये है कि हाल ही में मैंने ख्वाजा आसिफ साहब की एक ट्वीट देखी जिसमें उन्होंने खान साहब की एक तस्वीर लगाई हुई थी, और खान साहब की भी वो तस्वीर वो थी जब वो महमूद खान नचकजई साहब को तनकीद का निशाना धरने। बना रहे थे कि ये भी वो भी एक जेंडर्ड हरासमेंट के ही जुमरे में आता था जो खान साहब जो कर रहे थे। एब्सोल्युटली अब राइट। इस ट्वीट के अंदर मैं इस पॉडकास्ट में उस जो इन्होंने ये मीम शेयर की थी, मैं उस मीम को आप यहाँ पे आपको अपनी स्क्रीन से भी नजर आएगी। उसमें उन्होंने कहा कि खान साहब अगली दफा औरतों की सीटों पर भी खुद इलेक्शन लड़ेंगे, गालिबन तंज था क्योंकि इस तरह जैसे खान साहब ने सब सीट्स पर खुद इलेक्शन लड़े। लेकिन यहाँ पर भी जेंडर की बात हुई। ख्वाजा आसिफ साहब ने एक दफा पहले भी शीरी मजारी साहिबा को कहा था ट्रैक्टर ट्रॉली एंड स्टफ लाइक दैट, और जो उन्होंने वो बात तब कही थी वो अब भी कई दफा इस्तेमाल होती है शीरी मजारी के लिए। या यार सादिक ने कहा था उनको कि मैं आप मुझे उसने उन्होंने शी मजारी साहबा ने पार्लियामेंट में एक डिबेट में कोई बात ऐसी हो रही थी एंड देयर वाज अ लाइट बैंटर। तो उन्होंने कहा आप मुझे छेड़ रहे हैं, उन्होंने कहा मैं आपको छेड़ूंगा। अब ये वाली बात जो है ना, जो आप बात कर रहे हो, ये इवन जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं और उनके अपने अकाउंटेबिलिटी फोरम है जो बड़े इंक्लूसिव डाइवर्सिटी और हरासमेंट के ऊपर बहुत टेक जी। मार्क्स करते हैं ना, वो भी इसको कन्वीनियंटली मिस कर देते हैं। और मिस करने की वजह ये होती है कि चूंकि वो लोकल लैंग्वेज में होते हैं, वहां पर कोई लोकल लोकल इंटरलॉक्यूटर नहीं होता जो इसको कंटेक्चुअलाइज करके बता सके। तो पंजाबी में आप अगर रोमन में लिख रहे हैं तो ऊपर नीचे वर्ड करके जो आपका दिल चाहे करके लिख दें। आपको तो उतनी शायद गालियां नहीं पड़ती, मगर मुझे कोई जो जो वीलॉग या कोई ऐसी जरा सी भी कंट्रोवर्शियल बात या मजाक में भी मैं बात लिख दूं ना, तो उसके नीचे जो जिस तरह की गालियां होती हैं वो वाकई मैं यहाँ पर नहीं बोलना चाहती। मच दैट आई गॉट वेरी यूज्ड टू इट। तो वो चल रही होती है और उनके आप बायोस देखें वो भी पता चल जाता है। जी। मैंने पहले ये कहा था ना, ये हमारी सिर्फ सियासी जमातों का खासा नहीं रहा, ये हमारा माशरती खासा है। हम्म। हम खवातीन भी ये करते हैं और हम आप भी करते हैं। और कई दफा आप बात करें, आप तो चलो बाहर रह रहे हो, मैं इन एंड आउट कर रही हूँ, तो हम फ्रेंड्स खुद भी कई दफा कहते हैं कोई मोटी ओए किन्नी बम आइटम जा रही, ओए होए तोप लग रही है अल्लाह की कसम। मगर हम खूबसूरती को भी तोप कहते हैं, हम मोटापे को भी तोप करते हैं। और अब आके ना मतलब, और फॉर आवर सेल्स एज वेल, मैं अपनी बात अपनी मिसाल से इसलिए कर रही हूँ क्योंकि प्रॉब्ली मैं सरकारी यूनिवर्सिटियों में भी पढ़ी हूँ। और वहां हमने देखा कि हम हर वक्त ये कोशिश करते थे, अच्छा जी वो इधर से स्ट्रैप नजर ना आ जाए, कमीज लंबी है ना, पीछे से आप बड़े लग रहे हैं, आगे से दुपट्टा कहाँ जा रहा है, ऑल द टाइम। मैं जब मुल्क से बाहर होती हूँ ना, तो मैं देखती हूँ यहाँ पर वो रज के मोटियां कटियां फिर रही हैं। मगर किसी को ये एज लॉन्ग एज देर कवर्ड और नॉट कवर्ड दे नॉट बॉदर्ड कि उनकी जिस्मानी हैयत जो है वो उनके जहनी हाउ से मेंटल स्टैंडर्ड्स के ऊपर या उनकी काबिलियत के ऊपर या उनकी कॉम्पिटेंस पे असरअंदाज नहीं हो रही। हम जब खवातीन इस तरह की बातें करते हैं ना, और हमारी खवातीन खासतौर पर जो अब मैं पीटीआई की खवातीन की बात ज्यादा कर रही हूँ क्योंकि बाकियों में रिलेटिवली थोड़ा थोड़ा अब वो आ रहा है, और वो कह रहे हैं हाँ जी देखो ना ये ठीक नहीं है। तो वो कहते हैं तो हम खुद भी तो यही बात करते हैं। तो यार द पॉइंट इज यू रिकग्नाइजिंग ये गलत है बात। तो अगर गलत है तो गलत को खुदारा गलत तो कह दे। अब पीटीआई को एक बहुत बड़ी एडवांटेज थी, इनकी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी में सिर्फ शीरी मजारी नहीं थी, इनकी फाउंडिंग मेंबर में नसीम जहरा भी थी। तो एक नसीम जहरा थी उस वक्त, तो नसीम जहरा भी तो मर्दों में थी। अभी आप जो बात करते हैं, आपकी सबसे इस वक्त जो लीड कर रही है मलाइका बुखारी कर रही है, और मैं मलाइका की बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ। शी इज अ वेरी गुड कॉम्पिटेंट पर्सन, शी इज अ कॉम्पिटेंट लॉयर। उन्होंने पीटीआई के टाइम पे सेक्सुअल वायलेंस फ्रेमवर्क के ऊपर जितना काम किया, उन्होंने चाइल्ड मैरिज पे जितना पुश किया, उनकी बहुत उस पर है। जाहिर जाफर के केस में, उस्मान मिर्जा के केस में, जी शी बिल्कुल। पुश्ड फॉर इट एंड शी पुश्ड अगेंस्ट द वॉल, आई मस्ट से। सो बहुत, अब ये खवातीन जब डिफेंड करेंगे ना इसको, या ये भी अपने लीडर को ये नहीं कह सकते कि तुसी जो मर्जी करो इस जनानियां नु छाड़ नहीं देंगे, तो ये तब तक बात नहीं बनेगी।
मीडिया सारा बात करता है कि जी यूथ वोटर है, बाकी सब पार्टीज जो हैं वो यूथ वोटर्स जो हैं और उनकी कैपेसिटी टू स्विंग अ वोट को इग्नोर कर रहे हैं। भाईजान 48% खवातीन भी तो हैं बिल्कुल। आपके वोटर लिस्ट में, आप उनकी कैपेसिटी को क्यों इग्नोर कर रहे हैं? और उस 60 में भी तो तकरीबन आधी लड़कियां ही हैं, खवातीन हैं। तो अगर आपका अप्रोक्सीमेटली 50% वोट बैंक या ओके लेट्स से 40% वोट बैंक खवातीन का है, दैट स्विंग्स द वोट। मगर अगर मैं मानने को तैयार हूं कि हाँ आप मेरी बेइज्जती कर सकते हैं, मैं अपनी सास को इजाजत नहीं दूंगी मगर मैं खान साहब को इजाजत दे दूंगी, देन बी इट। यू हैव टू अनलर्न मेनी थिंग्स। और उसके लिए मेरे ख्याल जो मैं और आप बात कर रहे हैं ना, ये बहुत जरूरी है। मेरी और आपकी आवाज वहां मैटर करती है। इट्स अ सोशल ट्रांसफॉर्मेशन। आप भी सब्जेक्ट को पढ़ रहे हो, मैंने ये आपसे पहले पढ़ा है। सोशल चेंज, सोशल ट्रांसफॉर्मेशन, रवैयों में तब्दीली, सोच में तब्दीली ओवरनाइट नहीं होती। हाँ, बहुत अच्छे लीडर मिल जाएं तो वो उसकी स्पीड को बढ़ा देते हैं, मगर बहरहाल कम से कम 4 से 5 साल का वक्त लगता है किसी भी मस्बत या मनफी रवैये को एक माशरे में पनपने के लिए। इसलिए जब उसके खिलाफ जद्दोजहद शुरू हुई तो हमारे पास एक ही आसमा जहांगीर बची, जिसकी तब की बातों को बुरा समझा गया क्योंकि शी वॉज एक्सेप्शन टू द रूल, और आज हम उसका वो कहते हैं ना, नाम ले लेके रोते हैं कि हमारे पास आसमा नहीं है जो हम्म। कंटेक्चुअलाइज करके बात को, सियासत को भी समझा सके खवातीन। तो ये माशरती सोच के रवैये हैं जो हम्म। उस वक्त आप बात करती थी। वो खवातीन का पब्लिक स्पेस में होना, खवातीन का जहन रखना, ओपिनियन रखना ही गलत था। फ्रॉम 80s टू नाउ वी आर 2020s, इट्स ऑल ओके, इट्स अफर्मेटिव। सो हमने बहुत काम किया है, हमने बहुत खवातीन की एम्पावरमेंट के हवाले से, उनकी सोशल इंटीग्रेशन के हवाले से हमने बेतहाशा सीढ़ियां चेक की है। मगर रवैयों में अभी भी वो कहते हैं ना, आखिरी आखिरी ब्लॉक्स मौजूद हैं हमारे पास और वो रहेंगे। और वहां हमें बहुत तरीके से ये बात बार बार करने की जरूरत है कि खवातीन, हमें अब खुद को चेक करने की, अब आखिरी जो धक्का है ना, वो खवातीन को खुद को चेक करना है, खुद को उन रवैयों को अनलर्न करना है, खुद एक खातून का दूसरी खातून के पीछे खड़ा होना है। दी अदर डे ये एक दैट व्हाट्स दैट एक्टर फिरोज खान, ओके, हाँ, हम्म। उनकी बेगम ने वायलेंस का जो मेंटल उनकी वायलेंस साबिका बेगम है, मेरे ख्याल में तलाक का दावा। हाँ, वो अब शायद डिवोर्स हो गई है, ओके, जी। आई डेंट नो। उनके उस वक्त उन्होंने जब केस फाइल किया तो उन्होंने कहा ये है, तो आई सपोर्टेड हर। और नीचे जो खवातीन के कमेंट थे, या यू मे लाइक हिम एज अ कैरेक्टर, यू डोंट नो हिम एज अ पर्सन। यू डोंट। एक ड्रामे का किरदार जो एक बंदा निभा रहा होता है वो एक स्क्रिप्ट फॉलो कर रहा होता है, और एक वो जो इंसान होता है या उसकी शख्सियत या उसकी सोच होती है वो हमारे सामने नहीं होती। तो मैंने कहा जी, मैं उसकी खातून बीवी के साथ, उन्होंने कहा, खवातीन ने कहा क्यों आप एक तरफ का व्यू नहीं सुन सकती? मैं कहा क्यों नहीं सुन सकती? अगर मर्द कोई बात कह दे तो हम कहते हैं हाँ ये ठीक ही कह रहा है, तो मैं औरत के लिए भी, आज मेरा प्रिंसिपल है, मैं कहूंगी कि ठीक कह रहा है। वो गलत निकलेगी ना तो कोई बात नहीं, अपोलोजाइज कर लेंगे, मर्द तो अपोलोजाइज भी नहीं करते। तो जब तक मैं और आप एक दूसरे के पीछे खड़े नहीं ना होंगे, तब हम गरीदा को अकेला छोड़ देंगे, आसमा शिराजी को अकेला छोड़ देंगे, अंबर शमसी को अकेला छोड़ देंगे, तो बात नहीं बनेगी ना। हमें इनके पीछे खड़ा होना पड़ेगा। वट एवर दे आर सेइंग, दे हैव more strength than anyone else to say this is my view and I'm standing on it. उसके बावजूद मैं पब्लिक स्पेस में हूं, मैं एंकर हूं, मैं बात कर रही हूँ और मैं आपका पुशबैक ले रही हूँ। सो दैट्स ओके, वो उसके व्यूज हैं, आप नापसंद कीजिए उसके व्यूज को, मगर उसको उसके साथ वर्बल और मेंटल, अगर आप सेक्सुअल वायलेंस में तब्दील करेंगे, नहीं, ये बात गलत है। और यहाँ पर मुझे लगता है कि मुझे और आपको ठीक होने की, औरतों को, बच्चियों को, लड़कियों को ठीक करने होने की जरूरत है। हमें घर में अपने बच्चों को, भाइयों को, बेटों को बताने की जरूरत है। बाप के साथ जरा एक इज्जत का रिश्ता होता है, तो मगर आप कुछ सीखे सलीके से भी बात करें तो बात पहुंच जाती है। अभी हम इतने भी कोई, हम जेल में नहीं हमारी खवातीन रहती। सो आई थिंक दैट्स वेयर आई एम। फर्स्ट ये बात बहुत अहम है कि सिस्टरहुड
اور جو ایک سالیڈارٹی ہے جو ہمیں عورتوں کو آپس میں پیدا کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ اسی صورت میں ممکن ہوگی جب ہم اپنی انٹرنلائز مسوجنی کو انلرن کریں گے، اور وہ پیٹریارکل بارگینز جن کی بنیاد پر بہت سی عورتوں کا سروائیول ممکن ہے پیٹریارکل سوشل اسٹرکچرز میں، جب تک وہ پیٹریارکل بارگینز چلتی رہیں گی، جب تک انٹرنلائز مسوجنی رہے گی، تب تک میرے خیال میں سوشل اسکرپٹس کو چینج کرنا ممکن نہیں ہے۔ اور یہ بات بھی بہت اہم ہے کہ عورتیں کوئی اتنی بھی جیل میں نہیں بیٹھی ہوئیں۔ اگر جس طریقے سے آدمی ہمیشہ آدمیوں کا ساتھ دیتے ہیں، اس طریقے سے عورتوں کو بھی چاہیے کہ وہ عورتوں کا ساتھ دیں، اور یہ معاشرے کے لیے بھی بہتر ہے۔ اب میرے خیال میں ہمیں اس پہ بھی ایک پوڈ کاسٹ کرنی چاہیے ویسے۔ Let's do a podcast on internalized misogyny someday and how patriarchy adversely affects men. Yes, پیٹریارکی نے and صرف I عورتوں کو love نقصان it. نہیں اور پہنچایا۔ جی، میں آپ کو 2 کانٹیننٹ کی مثالیں دوں گی. We'll do it separately. Yes, یا we we should should. definitely do that. We should definitely do that. میں یہاں پر ہوں اور میں عرب اسٹیٹس میں بھی وہی دیکھ رہی ہوں، مگر آئی ٹیل یو ہم ساؤتھ ایشیا عرب اسٹیٹ سے 10-20 سال آگے ہے ویمن امپاورمنٹ میں. سو وی مسٹ ٹاک اباؤٹ اٹ. We should definitely do a podcast on this. فاضیہ، میں آتی ہوں اگلے موضوع کی طرف جو بہت اہم ہے۔ غالباً ہم یہ جبری مذہب تبدیلی کے، یہ فورس جو بچیوں کی فورس کنورژن ہو رہی ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ کو 40 سال کی عورت کی فورس کنورژن کیوں نہیں ہوتی، یا کہتے ہیں کہ نہیں اس بچی کو محبت ہو گئی تھی اس سے، اس لیے وہ بچی گھر چھوڑ کے چلی گئی، محبت کی شادی ہے اور ہمیں اس کی چوائس کو عزت دینی چاہیے اگر وہ نہیں رہنا چاہتی اپنے ماں باپ کے ساتھ، وغیرہ وغیرہ۔ تو یہی کئی دفعہ میرے ذہن میں سوال آتا ہے کہ 40 سال کی عورت کو محبت کیوں نہیں ہوتی، ایک 40 سال کی ہندو عورت کو ایک مسلمان مرد سے ایسی وہ دھواں دار محبت کیوں نہیں ہوتی کہ وہ سب کچھ چھوڑ کے اس کے پیچھے چلی جائے۔ تو یہ چیز بھی جو فورسڈ کنورژنز ہیں، جس کے بارے میں جو پاکستان کی ہندو برادری ہے، یا پاکستان میں جو ایک آپ یوں کہیے کہ جو ایک فریکشن ہے، جو ایک بالکل ہی آپ سمجھ لیجیے کہ تار کے برابر جو ایک پروگریسو فیکشن ہے پاکستان میں، وہ لوگ اس بارے میں بات کرتے ہیں، لیکن اس چیز کو اس کو بھی نارملائز کیا ہوا ہے۔ ابھی اس بچی کا آپ کا بہت تجربہ ہے تحقیق کا، آپ کا بہت تجربہ ہے ڈیولپمنٹ کا، چائلڈ میرج کے حوالے سے، بچیوں کی جو ارلی پریگنینسی ہے اس حوالے سے۔ چندا مہاراج کے ساتھ وہ بچی، ہم نے ویڈیوز دیکھی ہیں کہ وہ بچی رو رہی ہے، وہ اپنی ماں کے ساتھ جانا چاہتی ہے۔ مجھے بتائیے کہ کون سا قانون ہے جو اس چیز کو روکتا ہے؟ وہ اگر آپ نے ایک چیز ریکگنائز کر لی ہے کہ یہ فورس کنورژن تھی، زبردستی کا نکاح تھا، مجھے تو یہ بھی نہیں پتا کہ 15 سال کی بچی کے نکاح کی قانونی حیثیت کیا ہوتی ہے۔ Why can't she be sent back with her parents that she's willing to be with? اوکے، نمبر 1 یہ پہلی والی بات شروع کرتے ہیں کہ وہ کوئی 40 سال کی عورت کی کیوں نہیں ہوتی. 40 سال کی کیا، کوئی 25 سال کی بیوہ کے ساتھ کو بھی دھواں دار محبت نہیں ہوتی، اور اس کو بھی ساتھ والا ہمسایا مسلمان جو ہے نا وہ نہیں پٹاتا. تو بیوہ، طلاق یافتہ، ایسی بہت سی اپرچونٹیز ہوتی ہیں، مگر آپ کو صرف جو ہے نا انڈر ایج، کم عمر بچیاں ہی کیوں نظر آتی ہیں. یہاں پر بہت بڑا ایک فقدان جو ہے وہ ہمارے جسٹس سسٹم کا ہے، ہمارے رول آف لا کا ہے، ہمارے اکاؤنٹیبلٹی نہ ہونے کا ہے، جو ہر کہتے ہیں یو کین سی اٹ ایوری ویئر. کم عمری کی بچیوں کی شادی کا جو قانون ہے وہ سندھ میں تو آپ 15 سال سے کم عمر، کیا 18 سال سے کم عمر بچی کی شادی نہیں کر سکتے. قانونی طور پر اگر وہ اسٹیبلش ہو جائے تو وہ ناجائز ہے. تو ہوتا کیا ہے کہ وہاں سے آپ اٹھاتے ہیں بچی، بارڈر کراس کرتے ہیں ادھر کے پی کا، یا بارڈر کراس کرتے ہیں آپ ساؤتھ پنجاب کا، اس گاؤں میں نکاح کرتے ہیں، وہاں سے لاتے ہیں واپس. نکاح ہوا ہی پنجاب میں 16 سال کی بچی ہے. اب جو 16 سال کی بچی ہے اس کی جو ایج کا ڈاکیومنٹ ہے جو یہ بھی بتا دے کہ وہ 16 سال کی ہے، نہ وہ ساتھ لگایا جاتا ہے نہ بتایا جاتا ہے.
اس کا کوئی ہوتا نہیں نہ جی، نہ اسکولے گئی، ماں دا ہی آئی ڈی شناختی کارڈ نہیں تھے، کڑی دا کتوں آئے گا؟ تو ہوں یہ ہے طریقے. یا آپ کم عمر بچیاں وہاں سے بیاہ کے ٹریفک کر کے یہاں لے آتے ہیں. یہ ایک ہیومن ٹریفکنگ کا بہت بڑا چینل ہے جس میں جبری مذہبی تبدیلی والے ایلیمنٹس بھی یوز ہوتے ہیں، کیونکہ ایک خاتون ویسے کمزور ہے اور ایک اقلیتی خاتون، اس کا تو ہوں جینے کا حق ہی نہیں ہے نا. ہم اقلیتوں کو ہی جینے کا حق نہیں دیتے تو ان کو کیا دیں گے؟ تو یہ ایک بات تو یہ ہے. مگر آپ کے سامنے ایک ایگزامپل اس سے پہلے دعا زہرا کی بھی ہے، جو جی جبری جی مذہبی بالکل نہیں تھی مگر مرضی کی شادی کی تھی، جہاں پر ایک کورٹ نے ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ اس کی عمر 18 سال سے کم تھی، اس نے کہا، اس نے کورٹ میں کھڑے ہو کے کہہ دیا میں نے مرضی کی شادی کی ہے تو بس اب یہ جائے میاں کے ساتھ. تو اس کے بعد وہ جب آپ اس کو سندھ لے کر آئے، وہ پورا اوور رول ہوا کہ بھئی یہ یہاں پر کا قانون لاگو ہوتا ہے. تو کیا ہوا؟ بجائے یہ کہ آپ اس کو اس کے ماں باپ کے ساتھ بھیجتے، اور ایک ججمنٹ یہ موجود ہے جسٹس بابر ستار کی اسلام آباد ہائی کورٹ کی، جہاں پر ایسا ہی ایک بچی نے کیا جو ایک اقلیتی مذہب سے تعلق نہیں رکھتی تھی. And she said, no, I don't want to go back to my parents. He said, I'm so sorry. بیٹے 18 سال کی بعد کے بعد آپ کو یہ حق ہوگا کہ آپ یہ بھی کہہ سکیں کہ آپ اپنے ماں باپ کے ساتھ نہیں جا سکتے. آپ کوئی بھی ڈیسیجن لینے کے لیے مختار نہیں ہے. 3 ہی قوانین ہیں پاکستان کے، ان سب کے اندر تو آپ اپنی ماں کے ساتھ واپس جائیں گے. انہوں نے بھیجا. تو ہمارے پاس پازیٹیو ججمنٹس موجود ہیں، مگر چونکہ یہ ایک ہیومن ٹریفکنگ کا ریکٹ ہے جو ہوں خاص طور پہ سندھ میں اس کا ایک بہت بڑا جو حصہ ہے وہ کہیں نہ کہیں جا کے ہیومن ٹریفکنگ سے ملتا ہے، جہاں آپ جبری شادیاں کراتے ہیں اور اس طرح کی بچیوں کو اغوا کرتے ہیں. اغوا کر کے 3 منٹ میں نکاح ہو جاتا ہے، چوتھے منٹ میں سرٹیفکیٹ جاری ہو جاتا ہے. ہمیں پتا ہے وہ ایک ہی 2 مدارس ہیں جو یہ سرٹیفکیٹ جاری کر رہے ہیں، وہاں پر سے پولیس کو بھی پتا ہے، بٹ نو بڈی از ریڈی ٹو چیک. اب جب بچی، یہ والی بچی ہے، انڈر ایج ہے، اور بچی کہہ رہی ہے میں نے نہیں کیا، تو اب اس بچے کی ہوں بات سنیں. وہاں پر آپ نے کہا وہ اچھا یہ بچی، اب ایک اور اگزامپل آپ کو دیتی ہوں. دعا زہرا بہت ٹائنی فریم تھا ان کا، اس کا نا وہ ایکسٹرا اسمال کے اس میں آتی تھی. تو شی وونٹ ایون لک لائک اف شی واز 15 اور 16 کی، 15-16 سال کی نہیں، وہ اس سے زیادہ کم عمر لگتی تھی. آپ نے اس کو گارنگ سا میک اپ کرا کرا کے وہ اس تو کے 13 ویڈیوز. سال کی تھی. جی، 2013 کوئی یا کہتا ہے کہ وہ کھینچ کے آپ 15 بھی نہیں کر سکتے. وہ ہماری بچیاں ہوں کچھ ویل اینڈاؤڈ ہوتی ہیں تو وہ موٹی تازی ہوتی ہیں تو وہ کم عمر میں تو ذرا بڑی لگتی ہیں. بچوں کے ہوں ساتھ ہوتا ہے. تو دعا زہرا اگر 16 کی بھی ہوتی تو نہیں لگتی تھی. whereas ادھر یہ جو چندہ ہے، چندہ appears to be like elder but she may not be, may not be even 16 and I would believe that کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہے تو نہیں ہے. تو اس کی بات کیوں نہیں سن رہے؟ وہ تو کوئی نحیف بچی بھی نظر نہیں آ رہی جو بول نہیں پا رہی، وہ بول رہی ہے. اور آپ کیسے ماں باپ کے پاس نہیں بھیج سکتے؟ ہمارا گارڈین شپ ایکٹ، ہمارا ایج آف میجورٹی ایکٹ، ہمارا چائلڈ میرج ایکٹ، ایون نیشنل بھی لے لیں تو وہ اس کو کہتا ہے وہ ماں باپ کے ساتھ ہی واپس جائے گی. تو یہاں پر ہماری لوور جوڈیشری کی جو اٹ سیلف انکمپٹنس ہے وہ ثابت ہوتی ہے. ان کا ان لوگوں سے جو اس پری ٹیکسٹ پہ بچیوں کا اغوا کرتے ہیں، ان کو ٹریفکنگ میں جھونکتے ہیں، وہ ہوں شامل ہوتی ہے. اس میں یہ چیز بھی شامل نظر آتی ہے کہ ہم اپنے اقلیتی بہن بھائیوں کو، شہریوں کو کسی قسم کے کوئی حقوق دینے کو تیار نہیں ہے. ہم ان کو یوسرپ کرنے میں 3 سیکنڈ لگانے. مجھے اتنی شرم آ رہی ہے آج کل جب میں ٹی وی کھولتی ہوں یہاں پر، اور وہاں پر وہ جو پنجاب گورنمنٹ بڑا پومپ کر کے کہہ رہے ہیں نا شادی کے لیے ختم نبوت کی شرط، تو میرا دل چاہتا ہے میں اپنے آپ کو ٹکر مار لوں. اور اب سندھ کہتا ہے کہ ہم بھی یہ کریں گے. فار واٹ؟ آپ کو پتا ہے ہمارے پاس اقلیتوں کی شادی کو، کیونکہ ہندو کا ایک علیحدہ انٹر رواج مینج ہے، آتا ہے ہندو میرج ایکٹ ہے، کرسچنس کا ایک علیحدہ ہے، مگر ایک سٹریم لائن پروسیس نہیں ہے ان کی شادیوں کو رجسٹر کرنے کا، جن کی وجہ سے ان میں طلاق، سپریشن کچھ میں مذہبی طور پہ نہیں ہوتی مگر آپ سول میرج کے انٹر تو لے سکتے ہیں. وہ وراثت بہت کمپلیکیشنز ہیں. اس میں آپ ایک کمپلیکیشن اور ایڈ کریں، اگر احمدیوں کو آئین پاکستان نے اقلیت قرار دے دیا ہے تو کیا وہ شادی نہیں کریں گے؟ اب وہ کیسے شادی کریں گے؟ سو یہ سارا ایک کنسٹرکٹ ہے، اسلامی ٹچ کا کنسٹرکٹ، اور جس میں مجھے افسوس یہ ہوتا ہے کہ یہ ہمارے مذہب کا حصہ نہیں ہے. بٹ وٹ ہیز ہیپن ٹو چندہ،
اٹس ناٹ فرسٹ، اٹس ناٹ لاسٹ، یہ ایک کنسسٹنٹ اسٹریم ہے. وہ میاں مٹھو جن کے پیٹرن ہیں وہاں پر، اور یہ انہی کی سوچ کے، چاہے وہ خود اس میں انوالو نہ ہو، مگر یہ اس کی سوچ کے بچے ہیں جن کو پتا ہے کسی چیز میں بھی لڑکی اٹھا لو، بس لڑکی اٹھانے کا ایشو ہے. ماں باپ رو دھو کے چپ کر جائیں گے، کچھ آواز ہی نہیں نکالیں گے، کچھ میں آواز نکالنے کی ہمت نہیں ہوگی. کچھ کہیں گے ایک چلی گئی ہے، چار اور ہیں، ان کا کیا کرنا ہے؟ مار گئے، میاں کو مار گئے، یا بھائی کو مار گئے، یا جو دوسری بہن ہے اس کو کر دیا، تو وہ تو چلی گئی ہے، کوئی بات نہیں. ویسے بھی تو اس کو آگے بھیجنا تھا. اگین مائی ڈسپوزیبل کنسٹرکٹ آف وومن، Yeah. کہ وہ تو اس کو دے کے اگر میں گھر کے ایک بیٹے کی اور اپنے میاں کی جان بچا سکتی ہوں، اور جو بچی ہے ایک شاید اور ہو گھر میں، ایک یا دو یا اس سے زیادہ ہو، ان کی جان بچا سکتی ہوں، یا زندگی اور اپنی جو بھی معاشی کام کرے اس کو بچا سکتے ہوں، تو اٹس اوکے، بلی چڑھا دیں اس کو. سو اس کے دونوں سائڈ ہے، بٹ انفارچونیٹلی اس کا جو ورس سائڈ ہے وہ ہمارے جسٹس سسٹم کا فیلئر ہے. ہمارا جسٹس سسٹم ہیز بین فیلنگ ویمن فار لانگ. اور when it comes to child marriages، جس میں کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی کو بھی میں ذمہ دار ٹھہراتی ہوں کہ وہاں پر کیوں نہیں یہ سالڈ سٹینڈ لیتے. ٹرانسجینڈر بل پہ پڑے بغیر، ایکٹ پہ پڑے بغیر اتنی باتیں اس میں جی اپنی مرضی سے کوئی بھی کچھ بن جائے گا، اور کسی نے یہ دیکھنے کی کوشش نہیں کی تھی کہ اس ایکٹ کے ساتھ سبسیکوینٹ رولز بنے ہوئے ہیں اور ایک الیبریٹ پروسیس ہے. اور میں دیکھوں گی کتنے مرد اپنے آپ کو عورت یا ٹرانس بناتے ہیں، اور وہ کہیں کہ جی میں اس لیے میں بن گیا ہوں کہ میں کرنا چاہتا ہوں. یار آپ نے تو عورت کو عزت کے قابل ہی نہیں چھوڑا ہوا، تو اب اپنی نیشنل آئیڈینٹی بدل دے یہ کرنے کے لیے، جو کہیں پر یہ لفظ بھی میرج کا اس ایکٹ میں نہیں لکھا ہوا تھا. مگر کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی بولی نا، تو کم عمری کی شادی پہ کیوں نہیں بولتی؟ چلے کم عمری کی شادی پہ بھی نہ بولے کہ جی میرج اور اس میں ایک اور پرسپیکٹو ہے، میں اس ڈیبیٹ پہ بھی نہیں جاتی. اقلیتوں کے ساتھ کیا جبری مذہبی تبدیلی اسلام میں اجازت ہے کسی کو یہ کام کرنے کی؟ کیوں نہیں آپ کاؤنسل آف اسلامک آئیڈیالوجی بول رہی؟ کیوں فیڈرل شریعت کورٹ اس میں جواب نہیں دے رہی؟ فیڈرل شریعت کورٹ ہر چیز کے اوپر تو مسلح کا رخ تھوڑا سا 90 ڈگری سے 85 پہ ہو گیا، تو وہ وہاں پر بیٹھ جاتی ہے سننے کے لیے کہ یہ جی اسلامی جو ہے اس کے قوانین کے حساب سے اور جو ہماری چیزیں ہیں ان سے میچ نہیں کھاتا. کیا یہ میچ کھاتا ہے؟ اس کی بھی تو فیڈرل شریعت کورٹ کی بھی تو سپریم کورٹ جتنی سے ہے. تو what are they doing? Why are they not taking a stand on it? وہ کیا کریں گے؟ ویسے میرے خیال میں آپ نے دریا کو کوزے میں سمو دیا ہے یہ بات کر کے کہ ہماری، اگر میں آپ سے اس بات کا ایک لبے لباب نکالوں تو وہ یہی بنتا ہے کہ ہماری پرائیورٹیز کیا ہیں. ہماری پرائیورٹیز میں بنیادی طور پہ پرائیورٹیز کی بات ہے. ان کی پرائیورٹیز میں یہ تو شامل ہے کہ پرفارمیٹیو ایکٹس کیے جائیں، ووٹ بینک لینے کے لیے اس طرح کی باتیں کر دی جائیں، اس طرح کی چیزیں کی جائیں جن کا عام انسان کی زندگی سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس سے کوئی آپ کی سوشل ریفارمز نہیں آئیں گی. ہاں بس یہ ہوگا کہ جب آپ سیاسی جلسے میں جائیں گے لوگوں سے ووٹ مانگنے کے لیے، تو اس وقت آپ وہ جو ایک بڑی بڑی باتیں کرنی ہوتی ہیں تو اس میں آپ یہ بات کر سکتے ہیں. دیٹس اباؤٹ اٹ. اور پھر یہ کہ کیونکہ عورتوں کو آپ ڈسپوزیبل سمجھتے، کیونکہ عورت کو آپ انسان نہیں سمجھتے، کیونکہ عورت کو آپ ملکیت سمجھتے ہیں، کیونکہ عورت کو آپ نے جسم سے آگے کا درجہ دیا ہی نہیں ہے، آپ نے اس کو انسان نہیں سمجھا، یا تو آپ نے اس کو ایک جسم سمجھا یا پھر آپ نے اس کو کسی دوسرے مرد کی ملکیت سمجھا کہ ہاں بھائی وہ بھی تو کسی، اگر آپ دیکھیے نا کہ جہاں پہ جو ایک نیریٹو ہے کہ جب آپ نے کسی عورت کے ساتھ ہمدردی بھی کرنی ہو یا اس کو کمپیشن دکھانا ہو، ایمپیتھی دکھانی ہو، دیکھو وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے، وہ بھی تو کسی کی بہن ہے. مطلب آپ یہ نہیں سوچیں گے کہ وہ بھی ایک انسان ہے، اس کا جو اس کی ولدیت کے خانے میں جو لکھا ہوا ہے، جو اس کا بھائی ہے یا جو بھی اس کے مرد رشتہ دار ہیں، اس کے علاوہ بھی اس کی ایک انفرادی حیثیت ہے. میرے خیال میں اگر ہم یہی عورت کو انسان ہی سمجھنا شروع کر دیں تو بہت سے مسائل بالکل اس بالکل. معاشرے اس کے، کو رشتے کے علاوہ دیکھنے کو تیار ہی نہیں ہے. کیونکہ ملکیت ہے نا. Because it's an object. An object belongs to somebody. For example,
This mug is mine. You're wearing those glasses. Those glasses are yours. Those glasses do not have an identity beyond you. या फिर वो चलिए कि अगर किसी ब्रांड से है तो बेसिकली वो जो एक है ना कि एसोसिएशन एक कि किसकी प्रॉपर्टी है, तो वो वाली एक चीज है। और अगर हम औरतों को इंसान समझना शुरू कर दें, अगर हम अपने मुल्क में बसने वाली मजहबी अकलियतों को इंसान समझना शुरू कर दें, उनको बराबर दर्जे की शहरी समझें, तो मेरे ख्याल में बहुत से मसाइल का हल हो सकता है। फौजिया, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। बड़े दिनों के बाद हमने इकट्ठे पॉडकास्ट की है, और आज वैसे मुझे पॉडकास्ट करते हुए लगा नहीं पॉडकास्ट है। और अगले का हमने मौजू भी सेट कर लिया है, सो वी आर गुड, यू नो जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब हमने व्हाट्सएप मैसेज पे ये बात नहीं करनी कि ओ मुझे ये क्या हो रहा है, अब हमें व्हाट्सएप मैसेज पे ये बात करनी कि अच्छा किस दिन करनी है, चलो लेट्स डू दैट। बहुत बहुत शुक्रिया, एब्सोल्युटली। बहुत बहुत शुक्रिया फौजिया आपका। आपने हमेशा की तरह, और मैं आपकी जरूरत की बहुत दाद देती हूँ जिस तरीके से आप खुल के बात करती हैं, क्योंकि अब मेरे लिए फिर भी बात करना निस्बतन इसलिए आसान है क्योंकि मैं पाकिस्तान में नहीं रहती। आप पाकिस्तान में रहते हुए, पाकिस्तान में काम करते हुए जिस तरीके से हमेशा आपने बात की है, आपने कभी जो ऑनलाइन हरासमेंट आपकी, बात दफा तो मैं कमेंट्स पढ़ती हूँ, मुझे जो आपके ट्वीट्स के नीचे कमेंट्स आ रहे होते हैं, और मुझे वो कमेंट्स देख के थोड़ी देर के लिए वो एक होता है ना कि इंसान लरस जाता है, लेकिन so hats off to you. Thank you so much for being a Thank part you. of this podcast. Thank you so much for being such an integral part of this podcast. It really means a lot. It's a pleasure. It's a pleasure. Always is a बहुत pleasure. बहुत शुक्रिया। आप सब लोगों का भी बहुत शुक्रिया जो कि पॉडकास्ट देख रहे हैं। उम्मीद है फौजिया की गुफ्तगू से आपके जहन में भी सोच के कुछ नए ज़ाविये खुले होंगे, और शायद हम में से बहुत से लोग अब ये बात सोचें कि क्या औरतें एक जिस्म और मिल्कियत के अलावा भी कुछ हैं। इस मौजू पर अपने कमेंट्स, अपनी आरा से ज़रूर आगाह कीजिएगा। आपसे मुलाकात होगी एक अगली पॉडकास्ट में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़।